الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. रियाज़ उस-सालिहीन शरीफ की बल नवे बाब शुरू शो। बाब अन्नही अन तग़व्वुत फ़ी तरीक़ अन्नास व ज़िल्लिहिम व मवारिदिल माई व नहविहा। कोई द खल्को द तलो रातलो पे लार की वड़ुके अवदस माते कुल लुई अवदस माते कुल हराम दी। दगा शान कमज़े की च खलक पे गर्मे की सूरी तकीनी जंगे दा या द दीवाल सूरे दे और खलक द गर्मे न बच के दो द पारा वर की कीनी सायादार जे द सूरी पजे की वड़ुके अवदस मात और लुई अवदस माते कुल हराम दी। दगा शान च कमज़े न खलक दस्कलो बड़ा कई दस्कलो बड़ा कई या सारवूल ओबर कई इंसानान खपल स्कलो द पारा ते बड़ा कई गुदरवी ककुएवी कटुवेलवी कचिनई लखती पदावजे की गुदरुनो की अवदस मातोल हराम दी। जमी के च पितावी ता कमज़े के खलक कीनी पितावे नवार था खुदा से ज़ईनो की अवदस मातोल हराम दी। बरना हका मुसलमान ता तकलीफ़ रसूल हराम दी। बरना हका मुसलमान ता तकलीफ़ रसूल हराम दी। अवल दे बार के द कुरान शरीफ यो आयत करीमा वायु और बिया द मुस्लिम शरीफ यो हदीस मुबारक वायु। क़ाल अल्लाह ताला सूरत अहज़ाब 55 नंबर आयत की अल्लाह पाक इरशाद फरमाइले दे अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वल्लज़ीना युज़ूनल मुअमिनीन वल मुअमिनात। कम खलक ची ईमानदार सड़ू और ईमानदार जनानों ता तकलीफ़ वर कई ईज़ा बग़ैर मक्तसबू बग़ैर द जुर्मना फ़क़द इह्तमलू बुहताना व इस्मम मुबीना। दुई देर द लुई बुहतान और द लुई गुनाह बोझ और पंड असर को द लुई बुहतान और द लुई गुनाह बोझ पसर को दे आयत करीमा नवी मालूम शवा कि इस्लाम और मुसलमान द इस्लाम माना दा खल्को ता सलामती वरकोल राहत वरकोल अमन वरकोल। मुस्लिम और मुसलमान बागा चाहते वेले की चिदे हम वक्त हर टाइम बल्ला सलामत है वरकोल वाले दद जुबान न खलक सलामती महफूजी दद लास पे न खलक दखल को इज्जत दद न महफूज हुई दखल को माल दखल को जान बेजार अबई और तकलीफ़ रसूल दाद मुसलमान द जामे सर न खाई बेवजह मुसलमान ता तकलीफ़ वरकोल अच्छे बहार तरीक़े सर ता हराम दी हराम। देखिए उस मुंगा उतासु आगा खल को दपारा डेर सबक प्रोते का कम खलक नहीं खबर का ना दे ना खबर क्या की तदेबाज कस आदत दौड़ाबाजी हुई दौड़ाबाजी खलक खानदई नो यवे राटिंग कड़ी मुझे तन गोरी दा माना बौरज मशर दे दा कशर दे दा मशर दे दा अबजोले दे न सेबा खलक को खानदई नो यवे राटिंग कड़ी आगा गरीब अदा सिकी च दोस्त बिया आगा दगा मजलिस लबल टाइम लपारा च देव गोरी च दे नास्ते कना बिया न राजी च सड़े दा से हाथ तौर सी कना च नूर खलक ददन बिया च वी गोरी च दे खो यार दद खली खोरी पर फासी और बिया तना यो तरफ तकीगी ददा से कस देर मजम्मत पर कुरान शरीफ और हदीस के रागले दद जहन्नम के दो द पारो द दोज़ख के दो द पारो तुमरा कदरे खबर काफी दा च खलक ते नबिया सेट कई चमड़ा द खली खुले खाना दा मदा में जकवेल बाज कस आदत दई कागत पता नहीं नो पकार दा च पता वरतो लगी च दा डेर लो या गुनाह द आयत के राल सूरत अहज़ाब
58 نمبر آیت اته 50 خسبه سے یو حدیث ہو رہی 1771 نمبر حدیث ہے واللہ سوا یو اویایم وعن ابی هريرة رضی اللہ تعالی عنہ زمانگا استاذ سردار سیدنا ابو هريرة رضی اللہ عنہ اللہ دی راضی شي اللہ پاک دی د خپل ځان ناراضی کی اللہ پاک دی زماستا او د ټول امت د طرف نه بهترینی بدلی ورکی ان رسول الله صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قال چې خوږ نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي اتقوا اللاعنین اتقوا اللاعنین د دوو داسې کارونو نه ځان وساتئ چې هغه په سړي باندې د لعنت سبب ګرځي. یو دوه کار دي که نه هغې نه ځان وساتئ هغه د دې کوونکي دپاره د لعنت سبب ګرځي. د لعنت یعنې دې دوو کارونو سره سړی لعنتي کېږي. لعنتي کېدل څه مطلب؟ د الله د رحم نه لرې کېدل. قالو صحابه ارزقو ومن لاعنان الله پیغمبره صلی الله علیه وسلم هغه دوه کارونه چې د لعنت سبب ګرځي او تاسو ترې نه مونږه بچ کول غواړئ کم دي؟ قال نبی علیہ السلام فرمایل یو الذي يتخلى في طریق الناس، یو هغه کس دی د هغه کس عمل دی چې د خلکو په چلنده لاره کې اودس ماتوي. یو داسې لاره ده چې خلک پې تګ راتګ کوي او د په هغه ځای کې اودس مات کړو. دا داسې عمل دی چې د دې کوونکي دپاره د لعنت سبب ګرځي. او د لعنت سبب تاسو ته واضح ده چې سړی را رواني په هغه لاره وګوري نو څه وایي؟ خیرې کوي، دی ړوند شه، دا دی نه کړه چې دا لار ده خو په ده دا نه راوخېجه او دی داسې شه، یعنې خلک یې په بدو یادوي. او فی ظلهم یا د خلکو سایه‌دار ځای دی، سایه‌دار سوري ته خلک کیني د ګرمۍ موسم کې، پټي کې جنګی ده، ونه ده، دیوال دی، بل څه شی دی، ستړي شي خلک دمه خوري، دغه ځای کې چا اودس مات کړی دی نو دا هم د لعنت سبب دی. هر هغه ځای پبلک ایریا ورته وایي که نه، پبلک ایریا چې کوم ځای کې انسانان دا جمع کېږي، تر دې پورې چې کوم ځای د اوبو د ډکولو ځای وي، ګودر به یې ورته ویلو مخکې، چینه ده، خوړ دی، هغې نه نیر دی، یو ځای نه اوبه راخلي ځان له رالي او که څاروولو اوبه ورکوي، په دغه ځای کې اودس ماتول حرام دي او منع دي. او نزهة المتقین د ریاض الصالحین یو شرح ده، هغې کې ورسره لږ دا وضاحت لیکلی دی. عالمانو فرمایلی دي که یو داسې ځای چې کوم ځای کې خلق غیبت کوي، لویه ګناه د غیبت، جواري کوي، بل څه غلط کار کوي، نو که هلته څوک اودس مات کړي نو دې کې څه حرج نشته دی. باقي د حدیث مبارک او د آیت مطلب دا دی چې مسلمان به مسلمانانو له بیخي بې بدې تکلیف نه ورکوي. یا ارحم الراحمین.